अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं महर बुखारी। नाज़रीन, हुकूमत वक्त कहतुल रिजाल की एक ऐसी कैफियत में मुब्तला है जहां हर फैसला इदारों के माबैन फैसले बढ़ा रहा है। जिस सियासी दानिशमंदी के बलबूते पर हुकूमत एक कदम आगे बढ़ती है, उस पर 4 कदम पीछे आना पड़ जाता है। मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव की मंशा और सदर पाकिस्तान की इजाज़त के बाद आला अदालत के मोहतरम जज जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर हुआ, जिसे पढ़ने के बाद आला अदालत के रिमार्क्स थे कि अटॉर्नी जनरल बताएं कि फाजिल जज के खिलाफ ये रेफरेंस है, ये FIR है। मजीद कहा गया कि एक इदारे के लोग पसंद नहीं आते तो उन्हें घर भेज दिया जाता है, और अगर वकील और जज पसंद ना आए तो उनके खिलाफ भी ऑर्डिनेंस जारी कर दिया जाता है। क्या हुकूमत को कोई समझाने वाला नहीं? इस तरह काम होगा तो लोग पत्थर मारेंगे, गालियां देंगे। नाज़रीन, अदालत ने यह भी कहा कि टैक्स मामले की इंक्वायरी के बगैर ये रेफरेंस तैयार किया गया। जस्टिस फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस की समाअत 10 रुकनी लाजब बेंच कर रहा है कि जिसके बारे में अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान का कहना था कि सदारती रेफरेंस के खिलाफ मुकदमे की तैयारी में जस्टिस फायज ईसा की मदद की गई और उन्हें मशवरे दिए गए। ये बिल्कुल इसी तरह हैं, और वही दलील है कह लीजिए कि जैसी कुछ दिन कबल वजीर कानून इंक्लूडिंग द अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने बैठकर आर्टिकल 6 के मुकदमे का फैसला करने वाले जज वकार अहमद सेठ के मुतालिक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि वो कॉम्पिटेंट हैं, फातिलुल अकल हैं। ऐसे अनगिनत मामले हैं नाजरीन कि जो हुकूमत की सियासी दानिशमंदी की नज़र हो चुके हैं। अपोजिशन जमातों की अरकान की एक लंबी फहरिस्त है, गिरफ्तारियां, फिर कैद तन्हाई और फिर फर्द जुर्म के बगैर जमानतें, सियासतदानों पर गद्दारी की तोहमतें, जजेस पर इल्ज़ाम और सबूत कुछ नहीं। जिन पर आर्टिकल 6 का जुर्म साबित हुआ उनके हक में नारे मगर दलील कुछ नहीं। हुकूमत की कानूनी टीम ने पहले पहल पाक फौज के सरबराह की मुद्दत मुलाजमत में तोसी पर हुकूमत की सियासी दानिशमंदी का जनाजा निकाल दिया। ये कानूनी मामला तब सुलझा जब बनी गाला में बैठकर खुद बड़ों ने सुलझाया। फिर इस कानूनी टीम ने मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के 10 जजों के कॉन्डक्ट पर सवाल उठा दिए हैं। अटॉर्नी जनरल मुस्ताफी तो हो गए, लेकिन हुकूमत ने उनके बयानिए से लाताल्लुकी का ऐलान भी कर दिया। अब ऑफ कोर्स द $1 मिलियन क्वेश्चन स्टिल इज कि जस्टिस फायज ईसा के रेफरेंस के मामले में हुकूमत मजीद पसपाई से बच सकेगी या नहीं। और एक और मामला ऐसी ही सियासी दानिशमंदी का खमियाजा है कि जिसमें एक वजीर मुस्ताफी हो चुके हैं। वो मामला इकॉनमी यानी कि मुईशत का है। डॉक्टर जुबैर खान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 184 के तहत पिटिशन दायर कर दी गई है। पिटिशन में मुशीर खजाना और गवर्नर स्टेट बैंक की तैनाती और ज्यादा शरह सूद पर सवालात उठाने के साथ साथ हुकूमती मुआशी पॉलिसियों को कहा गया है कि ये पॉलिसियां लीडिंग अस टू अ डेट ट्रैप एंड एन इन्वेस्टमेंट रेट ट्रैप। अब पिटिशन में ये मजीद बताया जाता है कि किस तरह इस साल हुकूमत जो है वो सूद की मद में तारीख की बुलंद तरीन रकम अदा करेगी। पिटिशन में मजीद ये भी बताया गया कि शरह सूद के नतीजे में मुल्क की सनतें बंद हो रही हैं और मुईशत तबाह हो गई है। हुकूमत की मुआशी और कानूनी टीम हुकूमत के आगे बढ़ने में मददगार साबित हो रही है या 4 कदम पीछे धकेली जा रही है। आज इसी हवाले से बात करेंगे। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, क्या एडवाइज़र ऑन इकोनॉमिक एडवाइज़र टू द प्राइम मिनिस्टर, क्या वो और गवर्नर स्टेट बैंक एक उनके कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हैं? क्या उनकी तैनातियाँ ख़राब हैं? क्या आज के हाई इंटरेस्ट रेट्स जो हैं अपनी जेबें लाइन करने के मुतरादिफ हैं? इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर जुबैर खान साहब मौजूद हैं, PhD फ्रॉम जॉन हॉपकिंस, 40 साल से ज़ायद का तजर्बा रखते हैं। मैक्रो इकोनॉमिक्स के ऊपर भी फेडरल मिनिस्टर फॉर कॉमर्स भी रह चुके हैं, IMF से भी वाबस्ता रह चुके हैं। इज़ वर्क विद द SECP एज वेल, एन एक्सटेंसिव बैकग्राउंड ऑन इकोनॉमी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब फॉर गिविंग अस टाइम। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी मेहर। प्लेजर सर। सर, आपकी पिटिशन स्टार्ट्स ऑफ विद कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल और अनजस्टिफाइड इंक्रीज है इंटरेस्ट रेट्स के अंदर, हाईली इन्फ्लेटेड रिटर्न ऑन फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स हैं इन ट्रेजरी बिल्स, रिजल्टिंग इन ऑफ कोर्स एन इंक्रीज इन इन्फ्लेशन। मगर मोर इंटरेस्टिंग फॉर मी, आई वांट टू बिलीव कि आपको ये क्यों लगता है कि ये मुआशी टीम जो है वो पाकिस्तान के मुफाद में काम नहीं कर रही, हार्मफुल पॉलिसीज इख्तियार किए हुए है और एक वाज़ेह कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है? देखिए मेहर, जो मेरी पिटिशन का जो मेन जो मकसद है वो तो ये है कि हुकूमत का जो ख़जाना है उसका एक बेशतर, उसे अब निस्फ से ज़्यादा हिस्सा जो है वो सूद की मद में ज़ाया हो रहा है, और इसमें से कम अज़ कम 1 खरब रुपए, 1000 अरब रुपए बचाए जा सकते हैं जो अवाम के मुफाद पर खर्च किए जाए। अब उसकी जो मैंने उसकी जो वजाहत की है अपनी पिटीशन में, तो लगता है कि ये कदम जो हुकूमत ने लिया कि उन्होंने शरह सूद को बढ़ाया, उसकी तो कोई न इकनॉमिक बुनियाद बनती है न कोई और। तो इस नज़र से मैंने देखा कि आखिर हमारे ये जो इकोनॉमिक मैनेजर्स हैं इन्होंने किस नीयत से और किस ख्याल से ये फैसला किया। जब आप उनकी तकर्रुरी की तारीखें देखें और
وہ تاریخ دیکھیں جس دن انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ سٹاف لیول کا جو ایگریمنٹ کر لیا، 5 دن کے اندر انہوں نے وہ مسائل کے اوپر انہوں نے ان شرائط کے اوپر انہوں نے دستخط کر دیے۔ اب بات یہ ہے دونوں باہر ملک سے آئے ہیں، باہر ملک رہتے ہیں، ان کے خاندانی باہر ہوں گے۔ ایک صاحب جو ہیں جو گورنر اسٹیٹ بینک ہے رضا باقر صاحب، ڈاکٹر رضا باقر صاحب، یہ آئی ایم ایف میں ابھی تک تھے اور پھر شاید واپس بھی وہیں جائیں گے۔ انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ بیٹھ کر کوئی سختی سے کوئی بھی پاکستان کے مفاد میں انہوں نے کوئی بحث نہیں کی۔ اب آئی ایم ایف نے تو اپنی کتاب کھولی جسے ہم کہتے ہیں ڈوگما، انہوں نے کتاب کھولی، اس میں شرائط کی لسٹ دیکھی، انہوں نے یہ شرط عائد کر دی۔ یہ جو انٹرسٹ ریٹ کو بڑھانا ہے یہ پاکستان کی معیشت کے لیے بالکل موضوع نہیں ہے، اور اس کے اوپر تو بڑی تفصیلی بات اکنامکس میں کی جاتی ہے، میں یہاں پر نہیں کرتا۔ صرف میں یہ بتا دوں اس کی کوئی بنیاد نہیں بنتی تھی۔ اب انہوں نے کیسے یہ شرائط مان لی؟ ڈاکٹر صاحب، بیکاز میں آپ کی پٹیشن پڑھ رہی تھی، اس میں آپ کہتے ہیں کہ انٹرسٹ ریٹ پالیسی کو مینٹین کرنا ہائی ریئل انٹرسٹ ریٹس میں، یعنی کہ انفلیشن ریٹ سے اوپر اس کو رکھنا، یہ پرسکرائب کیا گیا ہے پاکستان کو، بالکل برعکس اس کے کہ جو پالیسی پاکستان کے لیے ہونی چاہیے تھی فائنینشیل ریپریشن کی، یعنی کہ انٹرسٹ ریٹس کو انفلیشن ریٹ سے کم رکھنا، which is adopted all across the western countries of the world, especially post 2008 financial crisis you quote۔ اگر یہ اتنا سمپل فارمولا ہے اور یہ I mean it's 1+1=2 والی بات ہے، تو پھر اس کے برعکس کیسے چلے گئے ہم؟ یہی تو صحیح بات ہے، میں یہی بات سامنے لایا ہوں کہ جناب دیکھیے مغربی ممالک سے یا ہمارے یہ سارے آئی ایم ایف کی ٹیم آئی ہے، آئی ایم ایف وہیں سے آتی ہے، وہاں پر جو اپنے ملک میں انہوں نے پالیسی اختیار کی ہے، جب بھی کوئی ملک قرضوں کے بوجھ کے نیچے دب جائے تو پھر اس کے بعد فائنینشیل ریپریشن کی جاتی ہے تاکہ اس قرضوں کو کم کیا جائے۔ یہاں پر تو وہ شرح کو آپ نے انفلیشن سے کم رکھنا ہے، یہاں پر انہوں نے اوپر رکھا ہوا ہے، اور اتنا اوپر رکھا ہوا ہے کہ گروتھ ریٹ سے بھی زیادہ ہے۔ جب گروتھ ریٹ سے بھی ریل انٹرسٹ ریٹ زیادہ ہو جائے تو پھر کیا ہوتا ہے کہ چاہے آپ اور قرضہ لیں یا نہ لیں، آپ کے جو قرضے کا جو ریشو ہے جی ڈی پی وہ بڑھتا جاتا ہے۔ تو یہ ہر لحاظ سے یہ تو بنیادی چیزیں ہیں جو آئی ایم ایف کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں۔ میں نے آخر جب 12 سال بعد کام کیا، ہم نے پروگرام بنایا۔ مگر مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو کیوں لگ رہا ہے کہ اس سے ہم بیرونی دنیا ویسٹرن کنٹریز کے اوپر اور کریڈیٹرز کے اوپر زیادہ ہمارا انحصار بڑھ جائے گا، ولنریبل ہو جائیں گے ہم اس دباؤ میں جو فورن اور اسٹریٹجک پالیسی میٹرز جو ہیں ان کے اوپر، یعنی کہ یہ بالکل ہماری ساورنٹی، ہماری بقا، ہماری آزادی کو داؤ پہ لگانے کے مترادف ہے؟ یہ دیکھیں مہر، دیکھیں ہمارا یہ جو اس وقت اقتصادی بحران ہے نا کئی سالوں سے، وہ تو یہی ہے نا کہ ہم ڈالر نہیں کما سکتے، ڈالر نہیں کما سکتے، ریزرو نیچے گرتی جا رہی ہیں اور نصف کے اور صفر کے قریب ہو گئی تھی ایک وقت میں۔ تو ہمارا جو مین مقصد ہے وہ تو یہ ہے کہ ڈالر کمانا، نہ کہ ہم ڈالر کے صرف قرضے لیتے رہیں۔ اگر قرضے لیتے رہیں ہمیں اور قرضے لینے پڑیں گے پچھلے قرضوں کو دینے کے لیے، اور یہی ہو رہا ہے۔ ابھی آپ دیکھیں انہوں نے کیا کیا کہ جب شرح کی سود بڑھائی ہے تو اس سے یہ لوگ ہاٹ منی کو اٹریکٹ کر رہے ہیں، اس سے $3 ارب لے آئے ہیں۔ اب وہ پیسہ جو آیا ہے وہ صرف 3 مہینے کے لیے آیا ہے، اور وہ اس لالچ پر آیا ہے کہ ان کو 13.25% ان کو انٹرسٹ ریٹ ملے گا۔ اگر آپ نے کل یہ فیصلہ کیا کہ بھئی یہ انٹرسٹ ریٹ پاکستان کی معیشت کے لیے اچھا نہیں ہے، یہاں کی تمام کارخانے اور بزنسز بند ہو رہی ہیں، آپ نے اس کو کم کیا، یہ پیسہ ایک دم باہر بھاگے گا۔ آپ سوچئے کہ اگر آپ کی فورن ایکسچینج مارکیٹ میں جس کی پوری اس وقت ڈیپتھ $10-15 ملین ہے کہ دن کے وہ ایک ہی دن میں $3 ارب باہر نکلے، ہمارا جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ کہاں سے کہاں پہنچ جائے گا۔ اور جو ہماری سر، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ پالیسیاں اپنے تعلقات آئی ایم ایف سے بہتر اور مضبوط رکھنے کے لیے ڈاکٹر رضا باقر اور ظاہر ہے مجھے بتائیں ان سے جب بحث ہی نہیں کی، ان سے دیکھیں بات سنیں، یہ جو آئی ایم ایف کے جو ٹیم ہوتی ہے یہ کوئی کراچی سے بھتہ کلیکٹ کرنے نہیں آئے ہوئے۔ وہ بحث ساری اسد عمر کر چکے تھے نا، یہ بات تو میں نے ان کے پچھلے ہفتے انٹرویو کرتے ہوئے انہوں نے کہا میں پورا سٹرکچر ان سے کر چکا تھا ان سے نیگوشیٹ، اور اس کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا انٹرویو اس کے اوپر کہ انہوں نے کہا کہ جو چھوٹی موٹی موڈیلٹیز ضرور انہوں نے پوری کی ہوں گی، بٹ ہی اونز the structure and the negotiate and the deal that was struck with IMF۔ جی دیکھیں بات سنیں، نیگوسیشنز میں یو ہیو ٹو بی ٹیکنیکلی بڑا اسٹرانگ ہونا پڑتا ہے آپ کو۔ یہ انہوں نے کبھی فائنینشیل ریپریشن کی بات تو نہیں کی نا، اور نہ ہی وہ فارمولے نکالیں جس کے تحت۔ مجھے تو یہ پتا ہے کہ اسد عمر کو میں نے 10 دفعہ کہا کہ آپ ان سے وہ ایکسل کی اسپریڈ شیٹ تو لیں کہ جس کے تحت انہوں نے یہ پروگرام بنایا ہے۔
کہ ہمیں پتہ تو چلے کہ وہ کس طریقے سے وہ اپنی یہ فورکاسٹنگ کر رہے ہیں. وہ بھی یہ IMF سے نہیں لے سکے. ان کے پاس تو کوئی نیگوسیشن کی کوئی اسٹرینتھ ہی نہیں تھی, نہ ٹیکنیکل. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر زبیر خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کہہ رہے تھے کہ ان کی پٹیشن میں بھی لکھا ہے یہ مس ریپرزنٹیشن ہے, میلیشس ہے اور میلیفائڈ انٹینٹ کے ساتھ یہ انٹرسٹ ریٹس کی پالیسی مرتب کی گئی ہے, جس سے ملک کی معیشت کا بھی بیڑا غرق ہونا ہے اور آنے والے دنوں کے اندر ہماری انڈیپینڈنس اور ساورنٹی جو ہے وہ ولنریبل ہوگی اور ڈائریکٹلی آنسریبل ہوں گے ٹو ویسٹرن کنٹریز اینڈ ڈونرز. ویری شارٹ بریک, وی گونا بی رائٹ بیک, اور آپ کو بتائیں گے کہ اٹارنی جنرل کا استعفیٰ فقط ایک سمپل استعفیٰ نہیں ہے, اس کے پیچھے اداروں کے مابین بڑھتے فاصلے ہیں. اسٹے ود اس آن نیوز آئی. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. بات کریں گے اٹارنی جنرل کے استعفے کے, بات کریں گے جسٹس فائز عیسیٰ کے اس ریفرنس کی جس کی پیروی انہوں نے یا حکومت وقت نے صحیح کی یا نہیں کی, کیوں اداروں کے مابین شک و شبہات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اس کو فاضل جج جسٹس بندیال کی طرف سے پوچھا گیا, یہ ریفرنس ہے, یہ FIR ہے. 10 رکنی بینچ نے یہ تک کہا ہے کہ کورٹ کا وقت ضائع کیا جا رہا ہے, کیوں نہیں ٹو دا پوائنٹ جو ہے وہ بحث کی جاتی, آرگیو کیوں نہیں اٹارنی جنرل کرے. انف از انف جسٹس بندیال کا یہ کہنا تھا. بار کاؤنسل نے ان کا استعفیٰ لیا یا حکومت وقت نے؟ دو مختلف موقف ہیں. اٹارنی جنرل کا یہ کہنا ہے اپنے ریزگنیشن لیٹر کے اندر کہ بار کاؤنسلز کے کہنے کے اوپر میں یہ استعفیٰ دے رہا ہوں, اور حکومت کی طرف سے لا منسٹر فاروق نسیم کی طرف سے کہا گیا ہے کہ یہ استعفیٰ ہم نے ان سے لیا ہے. لیکن آنے والے دنوں کے اندر بہرحال یہ سوال اٹھے گا جو پہلے دن بھی اٹھا تھا کہ کیا حکومت انلیگل سرویلنس کر رہی ہے عدلیہ کی, کیا حکومت عدلیہ کو پریشر اور دباؤ میں لانا چاہتی ہے. آج ایک بار پھر جو اٹارنی جنرل نے کنٹروورشل ریمارکس دیے عدالت کے اندر, جن کو رپورٹر سے ریکویسٹ کی گئی کہ حذف کر لیا جائے, تب بھی یہی سوال اٹھا کہ ایک بار پھر کیا یہ انلیگل سرویلنس کی جا رہی ہے جوڈیشری کی. اس حوالے سے بات کریں گے. ہمایوں اختر صاحب تحریک انصاف کی جانب سے ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہمارے ساتھ مصدق صاحب PMLN کی جانب سے موجود ہوں گے. دونوں کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. ہمایوں صاحب آپ سے آغاز کروں گی, فرمائیے گا کہ نیور اے ڈے پاسز کہ جب کوئی نئی کنٹروورسی آپ کی حکومت کی طرف سے ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتی, ایسا کیوں ہے؟ دیکھیے, بہت دفعہ ہوتا ہے کہ حکومت کے منسٹرز اپنا ایک ویو دیتے ہیں کسی معاملے پہ. اٹارنی جنرل بہت قابل احترام وکیل ہیں اور ہمارے اٹارنی جنرل تھے, پہلے بھی رہ چکے ہیں, جج بھی رہ چکے ہیں, مختلف بارز میں عہدے بھی ان کے رہ چکے ہیں. انہوں نے ایک ویو دیا اور عدالت کے کہنے کے باوجود انہوں نے ریٹریکٹ نہیں کیا اور وہ اس پہ کھڑے رہے, جس کے نتیجے میں ان کو بھی اس کے نتائج بڑی اچھی طرح معلوم تھے. نہیں ہمایوں صاحب, انہوں نے یہ واپس لے لیا تھا. ان کو پہلے دن جب پوچھا گیا کہ یا تو آپ اس کو ٹیک یور ورڈز بیک, ورنہ اس کو ثابت کریں اور بتائیں کہ حکومت کی طرف سے یہ موقف ہے کہ نہیں ہے. سو ہی ڈڈ ٹیک ہز ورڈز بیک, لیکن پھر کل کہا گیا کہ اب آپ ثبوت پیش کریں. I am not aware, Meher, whether he took his words back. It has been reported. The last I read in detail was that he refused to take his words back, even upon the insistence of the Honorable Court. However, I don't know اس کے بعد کیا ہوا ہو, لیکن آج یہ ہوا ہے کہ ان کا جو لیٹر ہے, ہمایوں صاحب مہر مجھے کیا آپ فرما رہی ہیں؟ He is the principal law officer of the government. He represents the federation. وہ اپنے تئیں بات نہیں کرتے, وہ حکومت. I understand جی, but ministers ہر حکومت میں دنیا میں کبھی کبھی اپنا ایک ویو دیتے ہیں, اور اگر حکومت اس سے اگری نہ کرے تو انہوں نے ریزائن کیا ہے. حکومت نے ڈسٹنس کیا ان کے بات سے اور انہوں نے ریزائن کیا. بہت ہی آنریبل بات ہے. اس ملک میں ریزائن کون کرتا ہے جی؟ اوکے. اور انہوں نے بار کا احترام کیا ہے, مختلف بارز کا, ان کا بھی پریشر تھا. ان دو وجوہات سے اٹارنی جنرل نے ریزائن کر دیا. یہ کوئی بہت انوکھی بات نہیں ہے. پارلیمنٹری ڈیموکریسیز میں اور ڈیموکریسیز میں یہ ہوتا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ یہی مانا جائے کہ حکومت نے لا تعلقی کا اظہار کر دیا اور اپنے تئیں اٹارنی جنرل نے ریزائن کیا, لیکن نہیں. پھر یہ بھی آ کر کہا گیا حکومت کی طرف سے, شہزاد اکبر کی طرف سے, فاروق نسیم کی طرف سے, کہ ہم نے استعفیٰ ان کا لیا ہے, انہوں نے دیا نہیں ہے. Does that have too much relevance? دیکھیں, بات یہ ہے مہر, بات یہ ہے کہ اٹارنی جنرل نے ایک بیان دیا اور he refused to retract it,
and he stood by it. Sir, he did not He refuse to found out that retract the it. government was not prepared to stand with him. He resigned. آپ ایسا کیجئے, آپ کل اور پرسوں کے اخبار ایک دفعہ پھر نکالیے. I will talk to مصدق ملک. آپ گوگل کر لیجئے اپنے فون کے اوپر. He took his words back, sir. اور رپورٹرز نے, ہم نے اس کو نہیں رپورٹ کیا. مصدق ملک صاحب, as a principal law officer of the and one representing the federation, کیا وہ اپنے تئیں بات کرتے ہیں؟ کیا you think کہ یہ واقعی ان کا اپنا موقف تھا؟ 40 سال سے زائد کی ان کا تجربہ رہ چکا ہے. کیا ان کو وہ خود یہ کہیں گے, بینچ کو کنٹروورشل بنائیں گے کہ ادھر کہیں نہ کہیں سے ایڈوائز دی گئی ہے فائز عیسیٰ کی کا جواب تیار کرنے میں, یا آپ کو لگتا ہے یہ حکومتی موقف تھا اور یہ وہی والی بات ہے کہ ایک قدم آگے لیا گیا اور پھر سے ایک بار پھر 4 قدم پیچھے لینے پڑ گئے؟ دیکھیے, اگر آپ اوور آل حکومت کو دیکھیں تو آپ صرف پرنسپل لا آفیسر کو نہیں, آپ پرنسپل انفارمیشن آفیسر کو دیکھ لیں. آپ پرنسپل انفارمیشن آفیسر کو نہیں, آپ پرنسپل ایگزیکٹو آفیسر آف دا گورنمنٹ کو دیکھ لیں. جب خان صاحب خود کہتے ہیں کہ یو ٹرن لینا ایک افضل طریقہ ہے اور لیڈرشپ کی ایک کوالٹی ہے کہ پہلے آپ ایک بات کریں, پھر آپ بات سے مکر جائیں یا بات سے منہ موڑ لیں, اور پھر جب لوگ آپ کو کنفرنٹ کریں تو آپ بولیں کہ یو ٹرن لینے میں کیا ہوتا ہے. اگر ہٹلر بھی یو ٹرن لے لیتا تو شاید اس کی بھی تاریخ مختلف ہوتی. تو میرے خیال میں جو ٹاپ سے چیز چل رہی ہوتی ہے وہی نیچے تک آتی ہے. انفارمیشن آفیسر بھی پرنسپل جو ہیں وہ عجیب و غریب قسم کے بیانات دیتی ہیں اور پھر اس کے بعد کہہ دیتے ہیں کہ ہمارا مطلب یہ نہیں تھا. آج پرنسپل جو لیگل آفیسر ہیں انہوں نے بھی یہی کیا. اب ذرا لیگل آفیسر کی طرف آتے ہیں. دیکھیے, اس میں صرف 2 چیزیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے ایک ایسا بیان دیا جو میں سمجھتا ہوں انہیں نہیں دینا چاہیے تھا, بیکاز آپ بغیر کسی اسپیسیفسٹی کے کیسے ایک پورے بینچ پہ الزام لگا سکتے ہیں, اور الزام بھی ایک عجیب و غریب نوعیت کا کہ یہ یہاں بیٹھے ہوئے, یعنی بینچ میں بیٹھے ہوئے کچھ لوگ جو ہیں انہوں نے مشاورت کی ہے فائز عیسیٰ صاحب کو, کی سپورٹ کی ہے یا مشاورت کی ہے یا ان کی جو جواب ہے اس میں ان پٹ دی ہے. تو یہ بڑی عجیب و غریب قسم کی انہوں نے گفتگو فرمائی, اور میں سمجھتا ہوں ایک طرح سے تو اچھا ہے کہ حکومت نے اپنے آپ کو اس بیان سے علیحدہ کر لیا, مگر اس سے 2 چیزیں نکلتی ہیں. یا تو حکومت جو ڈیمیج کرنا چاہتی تھی, یعنی بینچ کی جو کریڈیبلٹی ہے اس کو افیکٹ کرنا چاہتی تھی, وہ ڈیمیج تو اس نے کر ڈالا. ڈیمیج کرنے کے بعد قربانی دے دی, یعنی پرنسپل لا آفیسر کو ہٹا دیا, تو دونوں کام ہو گئے. لا آفیسر کے متعلق تو پہلے ہی بہت دیر سے یہ گفتگو چل رہی تھی کہ غالباً وہ ریپلیس ہونے والے ہیں اور نئے آنے والے ہیں, تو جاتے جاتے ان سے ایک اور کام لے لیا گیا اور جو عدلیہ کا بینچ ہے اس کو کنٹروورشل بنانے کی, یا کم از کم آپٹیکلی اس کو کنٹروورشل کرنے کی کوشش کی گئی. ایک تو اس کا جو پہلو اجاگر ہوتا ہے وہ یہ پہلو اجاگر ہوتا ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ اگر یہ واقعی انہوں نے صرف خود ہی سے کہہ دیا تھا, گرچہ یہ رسپانسبلٹی یہ ہوتی کہ جب پرنسپل انفارمیشن آفیسر بولتا ہے تو سمجھا جاتا ہے ریاست بول رہی ہے, جب پرنسپل لا آفیسر بولتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ریاست کا نقطہ نظر جو ہے وہ عدالت میں پیش کیا جا رہا ہے. مگر اگر ایسا ہے تو ٹھیک ہے, انہوں نے غلط بات کی تھی. اور اس کے بعد مصدق صاحب آئے 2 ایشوز ہیں بڑے, اینڈ آئی لائک یو ٹو کامنٹ آن دیٹ بیفور ہمایوں صاحب کا حکومت کا بھی موقف لیں. دیکھیں, ایک تو یہ مسئلہ ہے کہ, اور یہ عدالت نے بھی اٹھایا کہ کیوں کوئی پریلیمنری ورک جو پروسیس ہوتا ہے نہیں فالو کیا گیا. کوئی نوٹسز دیے جاتے فاضل جج کو, ان کے خاندان کو, ان کی بیوی کو کہ آئیے اپنا رسپانس دیجئے, ثابت کیجئے, دین اگر ادھر سے بھی نہ سیٹسفیکشن ملتی تو دین ایک ریفرنس فائل ہوتا. سو آل دیٹ واز اسکپڈ, جس کی وجہ سے پتہ لگا کہ شاید حکومتی ادارے از خود سرویلنس کر رہے تھے جج صاحب کی. اور اب اٹارنی جنرل کے اس بیان کے بعد یہ تاثر پھر اپنی جگہ قائم ہے کہ کیا ادارے, کیا ایجنسیز ابھی بھی عدلیہ کی سرویلنس کر رہی ہیں, انلیگل سرویلنس کر رہی ہیں. دس انٹو اٹ سیلف از ویری ڈیمنگ, اور یہ تاثر جو ہے یہ تو اداروں کے مابین بہت بد اعتمادی پھیلا دے گا. جی, بد اعتمادی کی صرف بات نہیں ہے. جب بات کی جاتی ہے تمام آرگنز آف دا اسٹیٹ کی سپریشن کے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انٹیلیجنس لگا کے ان کو کسی طرح سے اثر انداز ان پہ ہونے کی کوشش کی جائے. انڈیپینڈنس کا نقطہ نظر یہی ہے کہ جن لوگوں نے پارلیمان میں بیٹھ کے قانون سازی کرنی ہے ان کو انفلوئنس نہ کیا جائے اور وہ انڈیپینڈنٹ قانون سازی کریں. جن لوگوں نے ایگزیکٹو یعنی حکومت کی جو کابینہ ہوتی ہے اور جن منسٹریز نے امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے کام کو, وہ انڈیپینڈنٹلی کام کریں, ان پہ کوئی اور اثر انداز نہ ہو, کوئی ادارہ اثر انداز نہ ہو. اور جو لوگ عدلیہ میں بیٹھے ہیں, جنہوں نے آبیٹرز ہوتے ہیں, جنہوں نے انصاف کرنا ہوتا ہے, جن کے پاس آپ فریاد لے کے جاتے ہیں, کبھی پارلیمان جا سکتی ہے, کبھی ایگزیکٹو جا
सकती है, कभी इंडिविजुअल जा सकता है, वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट हो। अगर आप उनके ऊपर सर्विलेंस शुरू कर दें, उनकी टेप्स बनानी शुरू कर दें, तो फिर उससे ऑब्वियसली इंडिपेंडेंस को, इसका मतलब आप इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरह का तासुर नहीं पड़ना चाहिए। ये तासुर अदालत के हमायूं साहब के जो फैसला हुकूमत को पसंद नहीं आता तो उस जज को जो है अटैक किया जाता है। जस्टिस वकार सेठ का मुशर्रफ, जनरल टाट परवेज मुशर्रफ के ऊपर गद्दारी का फैसला आया, उनके ऊपर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी अटॉर्नी जनरल ने और आपके लॉ मिनिस्टर ने कि ये तो फातिलुल अकल हैं, ये तो इनकॉम्पिटेंट हैं, इनके खिलाफ तो हम रेफरेंस बनाएंगे, एंड देन ऑफ कोर्स यू बैक्ड ऑफ। नो सरप्राइजेस देयर। सो ये क्यों तासुर है कि जब फैसले नहीं पसंद के आ रहे तो इंडिविजुअली अटैक किया जाए, जुडिशरी को अंडरमाइन किया जाए? मुसद्दक फरमा रहे हैं हमारे रवैये के बारे में जो जुडिशरी के बारे में है। एक्चुअली मेरी जहां तक नॉलेज, आपके मुताल्लिक मैं कभी बात नहीं करता, मैं अपनी बात नहीं कर रहा जी, मैं मुसद्दक दैट्स वेरी काइंड ऑफ यू, मैं पार्टी की बात कर रहा हूँ। देखिए, हमें बड़ी अच्छी तरह याद है कि पानामा का जो थ्रू आउट ट्रायल था उसमें ऑनगोइंग ट्रायल के दौरान आप सब जुडिस मैटर्स पे नहीं बोल सकते। और पीएमएलएन का वाज़ेह है, आप सबके पास क्लिप्स होंगे जो पीएमएलएन के लीडर्स बाहर निकल के गुफ्तगू किया करते थे। हमें बड़ी अच्छी तरह याद है, अल्लाह को जवाब देना है। बिल्कुल हमें बड़ी अच्छी तरह याद है जस्टिस सजाद अली शाह के जमाने में जो रेड किया गया था सुप्रीम कोर्ट पे। तो ये चीजें होती रही हैं ना। जहां तक आपका जो स्पेसिफिक मेहर, आपका जो स्पेसिफिक सवाल है, जब फैसला आ जाता है तो उस पर एक आम आदमी और बेशक हुकूमत हो, वो एक अपना व्यू फैसले पे दे सकते हैं। फैसला सैक्रोसेंट नहीं होता। दी ट्रायल, ऑनगोइंग ट्रायल उसमें ऑनगोइंग ट्रायल को मेहर आप मेरे से सवाल पूछती हैं या फिर आप बोल रही हैं? मुझे बोलने दीजिए प्लीज। नहीं सर, आपसे ही सवाल है। हाँ, मैं एक सवाल पर जवाब देने दीजिए ना जी। जब एक ट्रायल का फैसला आ जाता है उस पर हर किसी का हक है कि अपना कमेंट दे कि वो अच्छा था, बुरा था। और आपने देख लिया कि लाहौर हाई कोर्ट ने, एक बेंच ने उसका क्या फैसला सुनाया अल्टीमेटली। ओके सर, बट आप अगेन ऐसे यू इंडिविजुअली अटैक द जुडिशरी। और चले लार्जर स्कोप में देख लीजिए, द प्रॉब्लम हेयर इज सर, चाहे अदलिया की सर्विलेंस के ऊपर सवाल अब उठ रहा है, सोशल मीडिया से आप लोगों को एतराज है। ये अदलिया की सर्विलेंस का कहां से आया जी? मेरा तो ख्याल था कि वो कॉन्फिडेंशियल रिमार्क्स थे जो किए गए, तो व्हाई आर वी डिस्कसिंग दोज हियर? सर इफ यू गिव मी अ चांस, माई क्वेश्चन इज के मसला इधर सफोकेशन का है, मसला इधर कंट्रोल का है। चाहे अदलिया के हवाले से सवाल उठ रहे हो, सोशल मीडिया के ऊपर जो आप लोग काम कर रहे हैं या लॉज ला रहे हैं उसके हवाले से हो। पिछले हफ्ते वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि मेरे फौज से बड़े ज़बरदस्त ताल्लुकात हैं क्योंकि मेरा दामन साफ है, मेरे ऊपर कोई इल्ज़ामात नहीं है करप्शन के। और क्योंकि बाकी ये सारी अपोजिशन पार्टीज़ जो हैं, फौज जानती है ये कितने करप्ट हैं, उधर भी ये तासुर दिया कि क्या अब वो दीगर इदारे भी इनके करप्शन केसेस देखते हैं? इट्स नॉट देयर मैंडेट, इट्स नॉट देयर डोमेन। ये भी आप अपने इदारों को खुद मशकूक बना रहे हैं, सवालिया निशान उठा रहे हैं। सो ये क्या तरीका है सर कि चाहे अदलिया हो, फौज हो, मीडिया हो, हर कोई जो है आपकी इन द लाइन ऑफ अटैक है? देखिए जी, फौज हमारी पार्टी की आदत तो नहीं है कि मुल्क के जो सिक्योरिटी के इदारे हैं, जो नॉन पॉलिटिकल इदारे हैं, उनसे बिला वजह के तनाज़े रखे जाएं। हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं और हम नेशनल सिक्योरिटी मामलात में मिलजुल के काम करते हैं। ये रवायात PMLN की हैं। जहां तक देखिए, मैं वन बाय वन आपको जरा जवाब दे दूं। जहां तक सोशल मीडिया का ताल्लुक है, गवर्नमेंट ने एतराफ किया कि ये जो रूल्स, जो पीका के रूल्स आए थे, इसमें स्टेक होल्डर इंटरेक्शन वॉज नॉट इनफ। एंड वी सेड नो प्रॉब्लम, डिस्पाइट द फैक्ट कि वो काबीना से गुजर चुके हैं, वी आर प्रिपेयर्ड टू लुक एट द इशू अगेन। सो ये तो जहां तक देखें, जब GITs बनी थी, मुझे अभी तक याद है कि पानामा में जब GIT बनी, सुप्रीम कोर्ट ने बनाई, तो पीपल पार्टी ने उसका भरपूर दफा किया कि बड़ा अच्छा काम हो गया है। और जब उन पे अपनी GIT बनी वो फेक अकाउंट केसेस में, तो उस वक्त उनको बड़े एतराजात हो गए। तो ये तो जब चीजें पहले हो चुकी हैं। GIT में मैंने इसलिए जिक्र किया कि GIT में सिक्योरिटी इदारों के नुमाइंदे मौजूद थे और मुल्क की बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज ने वो तस्लीम किया कि इस जुडिशियल प्रोसेस में ये अब सिक्योरिटी लोगों को संभाव इदारों में कॉन्फिडेंस होता है। I'll start with you again. The problem is sir कि हर सवाल का जवाब ये तो नहीं होना कि इन्होंने भी ये किया या ये भी ये कर रहे थे। After very short break, there has to come a time where you start
justifying what you are doing. एक वक्फे के बाद वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे साथ साबिक अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर साहब मौजूद हैं। अनवर मंसूर साहब, आपने आज इस्तीफ़ा दिया और उसके ऊपर अब उसके अंदर अपनी वजूहात भी बयान की कि किस तरह अगर आपको पाकिस्तान बार काउंसिल का अगर एतमाद उनका नहीं रहा आप में तो यू चूज़ टू स्टेप डाउन, मगर उसके बिल्कुल फ़ौरन बाद उसके फ़ारूक नसीम और शहजाद अकबर आके उनका मौक़िफ़ था कि हुकूमत ने आपसे इस्तीफ़ा लिया है। बिल्कुल, जो कहना कोई भी चाहता है वो कह सकता है, बट someone should ask them when I met them, did I meet them today? क्या मैं इनसे कोई बात की है, किसी ने मुझसे कहा है आकर? अगर किसी ने नहीं कहा है मुझसे आकर, या किसी ने मुझे इत्तला नहीं दिया या मुझसे इस्तीफा मांगा नहीं है एक्चुअली, तो ये कैसे कोई कह सकता है कि किसी ने मुझसे इस्तीफा मांगा गया है? ठीक। और अनवर, एज अ प्रिंसिपल लॉ ऑफ रिप्रेजेंटिंग द फेडरेशन, आप अपने तय तो बात कर नहीं सकते। तो जब आपने अदालत में वो एक कंट्रोवर्शियल बात की जिसके ऊपर जुडिशरी ने एतराज़ किया, उसको हज़्फ भी कर लिया कि ये बात रिपोर्ट भी नहीं होगी, वो आपका मौक़िफ़ था या हुकूमत का था? और क्या आपने वो विड्रॉ कर ली थी अपनी स्टेटमेंट्स? जी, मैंने विड्रॉ कर ली थी। दूसरे एवरीवन न्यू ऑफ दिस स्टेटमेंट, और चूंकि एवरीवन न्यू ऑफ दिस स्टेटमेंट, तो ये कहना कि आई कॉल एक्सक्लूसिवली माय स्टेटमेंट, दैट इज इनकरेक्ट। तो यानी कि हुकूमती सतह के ऊपर इसके ऊपर गुफ्त-ओ-शनीद हो चुकी थी? जी, हो चुकी। आप ये बताना चाहेंगे कि इस गुफ्त-ओ-शनीद में, इस बातचीत के अंदर कौन कौन आपके साथ शरीक था? ये बहुत मुश्किल होता है, बहुत चीजें होती हैं जो कि हम इस स्टेज के ऊपर बताना, मैं जब बताना होता तो मैं पूरे डिटेल बता देता, मगर ये है कि आई क्लोज की क्वारट, इसलिए कि इंस्टीट्यूशंस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। एब्सोल्युटली। मगर कल को जिस तरह बार काउंसिल तकाजा कर रही है कि इन्वेस्टिगेशन की जाए कि और कौन कौन था, तो कल को जब इन्वेस्टिगेशन होगी एट द राइट फोरम, यू वुड एब्सोल्युटली बी विलिंग टू डिस्क्लोज कि इसके अंदर कौन कौन आपके साथ इन्वॉल्व था? देखें, वो जब आएंगे तो फिर हम तय करेंगे। ठीक है। एंड सर, डू यू अंडरस्टैंड दैट दिस एसेंशियली ऑल्सो मीन्स कि एक इलीगल सर्विलेंस की जा रही है जज साहिबान की, जुडिशरी की? दैट्स हाउ इट्स बीइंग परसीव्ड। या क्या की जा रही है? आई एम सो सॉरी, आई जस्ट इलीगल सर्विलेंस की जा रही है जज साहिबान की, जुडिशरी की, कौन किससे मिल रहा है? नहीं, ये गलत है। सर्वेलेंस नहीं हुई है किसी सूरत में। दिस वाज एन इंफॉर्मेशन गिवन बाय समवन, बट दैट इज ऑल आई कैन से। मगर ठोस क्रेडिबल सोर्सेस थे आपके? जी। और इसके ऊपर यानी कि कोई एक्चुअली एविडेंस मौजूद नहीं है, जिस तरह अदालत रिक्वेस्ट कर रही थी कि या तो एविडेंस दे दें या फिर माफीनामा दस्तखत करें? मैं इसके ऊपर फिलहाल आई विल नॉट वांट टू से एनीथिंग। ओके। एंड लास्टली अनवर मंसूर साहब, क्या आपको ये महसूस होता है कि आपको कुर्बानी का बकरा बनाया गया है या एज अ स्केप गोट इस्तेमाल किया गया है? देखिए, अगर मुझसे कहा जाता कि रिजाइन कर दें तो ये शायद कह सकते थे, मगर सब्सिक्वेंटली जो बातें हुई हैं वो अलबत्ता मुझे कोई अजीब सी लगी है। शायद उन बाद में जो बातें हुई हैं उसकी ये कह सकता हूँ, मगर मुझसे कहा नहीं गया था कभी भी कि इस्तीफा दिया जाए। एब्सोल्युटली सर। लास्ट क्वेश्चन इज वेल, कि आपको अदालत ने बार बार ये इस्तफसार किया कि यू वेस्टिंग द कोर्ट्स टाइम, गेट टू द पॉइंट, क्यों एविडेंस नहीं रखा गया जस्टिस फाइज ईसा के केस के हवाले से, द इन्वेस्टिगेशंस जो थी सामने, जिससे साबित हो रहा है दैट व्हाट ही हैज डन इज इलीगल, या उनकी डिक्लेरेशंस जो हैं वो नाकाफी रही हैं? देखिए, ये एक हर लॉयर का अपना एक स्ट्रेटेजी होती है। मैं अपनी स्ट्रेटेजी के साथ चल रहा था और जाहिर है कि कोर्ट चाह रही थी कि मैं उसके स्ट्रेटेजी से हटकर और मैं किसी और टेंजेंट के ऊपर आऊं, व्हिच आई वाज नॉट रेडी टू डू, बिकॉज मेरे जब अपनी स्ट्रेटेजी के साथ मुझे आर्गू करना था, मेरा केस बड़ा सिंपल था कि इस कोर्ट के पास ये इख्तियार ही नहीं है कि एक दफा सुप्रीम लीगल काउंसिल टेकअप कर ले दे, जवाब वो दे दें कि फिर सुप्रीम कोर्ट जो है उस चीज पे दोबारा उसी बात को लेके चले। तो ये मेरी स्ट्रेटेजी थी, और अगर उनको पसंद नहीं आई वो स्ट्रेटेजी तो वो उनकी जवाबदीद है। फेयर इनफ सर, फेयर इनफ। और जब आपने ये बात की कल या परसों अदालत के अंदर, जो कंट्रोवर्शियल बात थी आपकी, सर ये हुकूमत को या कुछ अहम लोग जो भी होते हैं स्ट्रेटेजाइजिंग में, उनको मालूम था दैट यू विल से दिस, या दैट वाज स्पर ऑफ द मोमेंट एंड यू जस्ट सेड इट?
नहीं, मेरे पास ये इंफॉर्मेशन आई थी और जाहिर है कि रेलेवेंट क्वार्टर से आई थी, और जाहिर है कि जब दी जाती है इंफॉर्मेशन तो उसका मकसद ये नहीं होता है कि हम खामोश होकर बैठ जाएं। So this was not your independent इंफरादी आपकी कोई हैसियत में ये फैसला नहीं था कि मैं इसको इस्तेमाल कर लूँ. You felt कि ये this is the point कि ये मुझसे शेयर की गई है कि ये मैं as principal law officer of the federation मैं इसको इस्तेमाल करूँ. मुझसे शेयर की गई थी, ये स्पेसिफिकली नहीं कहा गया था, मगर मुझसे शेयर की गई. एंड वो फिर आपकी डिस्क्रेशन पे था कि आप इस्तेमाल करें इस इंफॉर्मेशन को कि नहीं. एग्जैक्टली. बहुत बहुत शुक्रिया अनवर मंसूर साहब. विश यू द बेस्ट ऑफ लक फॉर द फ्यूचर. थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस. सदिक मलिक साहब, साबिक अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर साहब को आपने सुना. ये फ़कत उनकी अपनी तय, उन्होंने अपनी इंफरादी हैसियत में बात नहीं की. ही वॉज वेरी मच वेयरिंग द हैट ऑफ द प्रिंसिपल लॉ ऑफिसर, वेरी मच कैपेसिटी में बात कर रहे थे एज द अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान. हुकूमत के अंदर अहम तरीन ऐसे लोग हैं जो इस गुफ्त शनीद का हिस्सा रहे. इस इंफॉर्मेशन दे वर प्रिवी टू दिस इंफॉर्मेशन. नाउ व्हाट इज योर एनालिसिस सर? देखिए, तीन चीज़ें कही हैं अनवर मंसूर साहब ने. पहले उन्होंने कहा है कि ये इन्फॉर्मेशन क्रेडिबल सोर्स से आई. फिर उन्होंने कहा है कि ये इन्फॉर्मेशन जो क्रेडिबल सोर्स से आई मुझे दी गई, और मुझे बग़ैर नाम लिए कि कौन वो हुकूमत के लोग थे जिनने इन्फॉर्मेशन दी, उन्होंने बाशगाफ अल्फाज में कहा कि हुकूमती जो लोग थे, अहम लोग जो थे, रेलेवेंट लोग जो थे, उन्होंने उनको ये इन्फॉर्मेशन दी. और फिर उन्होंने तीसरी बात ये कही कि जब वो इन्फॉर्मेशन दी जाती है तो सिर्फ इस वजह से नहीं दी जाती कि इन्फॉर्मेशन दे दी गई है, अगरचे उनको एक्सप्लिसिटली गालिबन नहीं कहा गया कि आप इसको इस्तेमाल करें, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन इस इंटेंट से दी गई कि वो उसको आगे प्रोपगेट करें. ये तीन चीज़ें, अहम चीज़ें उन्होंने आज कही हैं, वाशगाफ ऑन द कैमरा आकर आवाम को बताई हैं कि मुझे ये इन्फॉर्मेशन हुकूमत की तरफ से मिली है और हुकूमत के अहम तरीन लोग इसमें शामिल थे. अब इस बात को आप ले जाइए, उस बात से जोड़िए जो मैंने पहले कही थी कि ये हुकूमत यू टर्न लेती है. हुकूमत के टॉप से लेके बॉटम तक हर बंदा यही करता है कि पहले एक इन्फॉर्मेशन पहले कह दो, फिर इन्फॉर्मेशन दे दो, पहले इन्फॉर्मेशन दे दो, फिर कह दो, फिर मुकर जाओ, और अगर पकड़े जाओ तो बोलो इसमें हर्ज क्या है. यू टर्न लेना तो हर एक लीडरशिप की निशानी है. तो आज बिल्कुल उसी यू टर्न की जद में, जिसकी जद में इससे पहले सिर्फ अपोजिशन आती थी या दीगर इदारे आते थे, आज उस यू टर्न की जद के अंदर इनके अपने लोग आ गए हैं. क्योंकि एक आपने जैसे पहले कहा था कि क्या आपको सेक्रीफाइस करने की कोशिश की है, तो उन्होंने इम्प्लिसिटली ये कहा कि देखें, मैं ये तो नहीं कह सकता, मुझे किसी ने ये नहीं कहा कि आप रिज़ाइन कर दें, लेकिन जो बाद में जो बातें हुई हैं उनसे मैं बहुत ज़्यादा नाखुश हूँ और उनसे यही इंप्रेशन मिलता है कि मुझे सेक्रीफिशियल लैम्ब बनाया जा रहा था. तो ये एक रवैया है हुकूमत का जो आपको हर प्रिंसिपल लेवल पे, चाहे प्रिंसिपल इंफॉर्मेशन हो, चाहे प्रिंसिपल एग्जीक्यूटिव हो, चाहे प्रिंसिपल लीगल ऑफिसर हो, आपको हर जगह पे एक ही रवैया नज़र आ रहा है, और वो रवैया है So it was bad strategy. ये स्ट्रैटेजी थी, फिर ये स्ट्रैटेजी थी टू और जो एक अहम बात मैं माफ़ी चाहता हूँ, एक अहम बात मैं करना चाहूँगा. आप ये देखिए कि जब हुकूमत के अहम लोग अकॉर्डिंग टू हिम मुबैना तौर पे हुकूमत के अहम लोग उनके साथ बैठे और उन्होंने बोला कि क्रेडिबल सोर्सेज से ये इंफॉर्मेशन उनको दी गई, तो आप बताएं कि हुकूमत अदलिया के साथ क्या करना चाह रही है. जब वो अपने प्रिंसिपल इंफॉर्मेशन ऑफिसर को ये इंफॉर्मेशन देती है, क्रेडिबल तरीके से देती है, तो वो अदलिया के साथ क्या करना, क्या उसको पर असरअंदाज नहीं होना चाहिए. अब आपकी बात का जवाब आ गया. इन्होंने विड्रॉ की थी अपनी स्टेटमेंट, आपको मजीद और इन्फॉर्मेशन आज मिल गई कि ना उनको इंसीफा किसी से मांगा गया है, क्रेडिबल सोर्सेस से इन्फॉर्मेशन आई और इसीलिए शेयर की गई. रेलेवेंट लोग इन्वॉल्व थे, इन्फॉर्मेशन शेयर की गई विद द इंटेंशन कि इसको शेयर किया जाएगा, इस मौकफ को अदालत में उठाया जाएगा. सर 10 सेकंड्स. जरा मुझे थोड़ा टाइम और दे दीजिए जी. ये देखिए, जो एक दिन पूरे दिन सुप्रीम कोर्ट लगा रहा है अटॉर्नी जनरल से ये रिट्रैक्ट कराने के लिए, उन्होंने लास्ट मोमेंट पे रिट्रैक्ट अगले दिन कर लिया कि मेरे पास वो इन्फॉर्मेशन नहीं थी. आई स्टैंड करेक्टेड. सेकेंडली, देखिए अभी बड़ी कोशिश की जा रही है कि सिक्योरिटी इदारों को मुलव्वस कर लिया जाए कि इंफॉर्मेशन उधर से आई है. अटॉर्नी जनरल ने क्लियरली कह दिया कि सिक्योरिटी इदारों से नहीं आई, गवर्नमेंट से आई है. नाउ आई नो, लेट मी टेल यू समथिंग, आई कैनॉट गो इनटू डिटेल, लेकिन हुकूमत के पास बहुत जराए होते हैं इंफॉर्मेशन के. ये इंफॉर्मेशन हुकूमत के पास आई है, क्रेडिबल है, लेकिन हुकूमत के लिए यह मुमकिन नहीं कि बताएं कि कहां से आई है, लेकिन सिक्योरिटी इदारों से नहीं आई.
ये मेरी मैंने तो जो सिक्योरिटी इदारों statement का है, पूछा ही नहीं है ना अभी मैं आपसे, मेरा तो मैं मसला आपको ये नहीं था कह रहा, that- मैं आपको नहीं कह रहा मेहर, मैं जनरली बात कर रहा हूं। ओके सर, थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर जॉइनिंग अस। हुमायूं अख्तर साहब, मुसद्दिक मलिक साहब हमारे साथ। आपने अटॉर्नी जनरल को सुना, अटॉर्नी जनरल का कहना एक क्रेडिबल इंफॉर्मेशन थी, हुकूमत के बड़े क्रेडिबल लोग इस गुफ्त शनीद में उनके साथ मौजूद थे और इसी नीयत और इंटेंशन के साथ ही उनसे शेयर की गई थी कि वो इसको इस्तेमाल करेंगे अदालत में। सो दैट्स इट फॉर टुनाइट, आई विल सी यू ऑल इंशाल्लाह ऑन मंडे। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।